ନମସ୍କାର ଓଡ଼ିଆ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାଲିବାନ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆଫଗାନିସ୍ତାନର ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ଲୁଚି ଛପିକି ଲଢ଼େଇ କରୁଥିଲା ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାଲିବାନ ସାଙ୍ଗରେ କୌଣସି ଦେଶ ଅଫିସିଆଲି ମିଟିଂ କରୁନଥିଲେ ବଟ୍ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେବେଠୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ତାଲିବାନ କାବୁଲ ଉପରେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିନେଲା ତା'ପରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କଣ୍ଟ୍ରି ଦୁଇ ଭାଗରେ ବାଣ୍ଟି ହୋଇଗଲେ କି ତାଲିବାନ ସହିତ କିଛି କଣ୍ଟ୍ରି ଭଲ ରିଲେସନ୍ ରଖିଲେ ଇନ୍ ଦ ସେନ୍ସ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଡିପ୍ଲୋମାଟିକ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲେ বাকি কিছু কন্ট্রি অনেক একচুয়ালি কথাবার্তা স্টার্ট কলে না ভারত একচুয়ালি আমি কোপার বিলকুল কনফিউজন কি কোণ একচু করব কথা হব কি কথা হব না আমি এইসব কথা যদি দেখিপার লাস্টে ফাইনালি তালিবান সহিত ভারতের অফিসিয়াল মিটিং হয়েছি তো হেলা হেলাপরে যে ওয়েষ্ট কন্ট্রি হয়ে হয়েগাল কিংবা ইউরোপ হয়ে গেলা এমানে ভারতক কৌ নজর দেখুমান কিমা ভাৰতৰ যোন আমি কৈপাৰ তালিবানে কথা বাৰ্তা হৈছিলে আকচুেলি কোন আউটকম আছে পজিট আছে নেগেটিভ আছে কাৰণ প্ৰথম আমি কৈপাৰ এটা অফিচিয় মিট হৈছিল ভাৰত আৰু তালিবান ভিতৰত পূৰা ইতিহাস কথা এতিয়া কয় নিউজ আৰ্টিকেল দ হিন্দু আপুনি দেখি পাৰিব ইণ্ডিয়ান এনভয় ইন দোহা মিড দ তালিবান লিডৰ কথা উঠি যেতিয়া তালিবান পাৱাৰ কু আছ ন আনাই চে বিভিন্ন প্ৰকাৰ মিছনফৰ্মেচন মিডিয়াৰে এই জিনিছা कि भारत तालिबान भित्र सिक्रेटली कथा हेर्नु केही दुहारे कतरे दुहारे बट से को सिनिसक एक्सटर्नाल एफेयर मिनिस्टर एस जयशंकर हैगले प्लस आमे अफिसिया ट्विटर ह्याण्डल कथा यदि प्रधान से प्रधानमन्त्रीको सिसे जस्तो खण्डन कहाइ कि आमे कस तालिबान को सपोर्ट गरिनौँ कम्बा अफिसिया त सबै के नहुँ बट फास्ट टाइम बर्तमान आम कतर दुहारे इन्डिया जो आम एम्बासी अहिले कतर दीपक मित्तल ता सहित जो आम कहपर तालिबान जी आम कहीपरिया फॉरेन अफेयर मिनिस्टर आम तक कहले चल शेर मोहम्मद अब्बास सहित कटा कथाबारा होती कि मीट हो मीटरे फास्ट अफिसीआल मीट आम कहींपर प्रथम तो यही जिनस कथा भारत उठे कि जिते लोक भारत आचुअली आम कहीपर एवि फसिकी अच्छा काबुल पूरा आफगानिस्तान में भारत जदि चाहब से कौन बहुत जल्दी भारत आनी पार से कथार भी बिल्कुल सहमति जतईला कि तालिबान जतई थी

कि व्वेट एंड वाच आम अपेक्षा कर देखु कि तालिबान एक्चुअली करण जो, एक जो प्रकार शासन करू था उयानबे दुई हजार एक भितर लोक जो प्रकार निर्यातना दवा नारी मानक शोषण करवा बहुत प्रकार स्ट्रंग रूल ऋगुलेसन बनवा जोटा कि लोकं बचाप कष्टदायक हे तो एक्चुअली जदि करलिबान पुणी एवं दुह हजार एक निश्चित भाव में भारत तरफ़ के सपोर्ट रही तालिन् जति तालिबानस भुली निश्चित भावे डेमोक्रेटिक कन्ट्री कम्बा गणतान्त्रिक देश हिसाबले ठिक ठाक रुल लेगुलेसन बनैब त निश्चित भावर आमर आम्बासी खोलि अफिसिया कमे प्लस विज्नेस विजनस रिलेसन आमेबी रकि ए पढिला सकेन्ड कथा हकानी ग्रुप कथा पढिरा किन तालिबानले आम चारि प्रकार ग्रुप मिसिक तालिबान हो हकानी ग्रुप अहिले दुई हजार आठ नौ कथा यदि कु

চেকেণ্ড কথা হ'ব থাকে ক' কাশ্মীৰ ইছু ডেফিনেটি আমি সমস্তে জানিছোঁ ভাৰত পাকিস্তান মুদৰে কাশ্মীৰ কথা যদি ন উঠিব ত'লে কেঁঠি ন কেবান ভাৰত ভিতৰত ভাল ৰিলেচন হ'ব এবে কথা নুহে যে আমি তালিবান কথা কৈপাৰ কি তালিবান যে ইণ্টাৰভ্যু সেই প্ৰত্যেক থাৰ এই জিনিছ কৰিছে আমাৰ আমাৰ কাশ্মীৰ ইছ্যু সৈতে কোনো মতলব নাই কাশ্মীৰ আমি কৈপাৰ কাশ্মীৰ ইছুৰে ভাৰত পাকিস্তান তাৰ পচনাল মেটৰ সেই বিল্ক আমি ইনভলভ ৰো ন

त्यहाँ ठिक हेर्क कि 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 क्युचरे भुल् होफली मत मत चाहिँ च्यानल जुन लाइक इन्फर्मेसन भन्नु लाग्छ च्यानलको लैक सब्सक्राइब्नु जी, नमस्कार